आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त कहानी लाई हूँ जिसका नाम है असेबी ताकत। ये एक बहुत ही खौफनाक और ख़तरनाक कहानी है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। चारों तरफ काले बादल छाए हुए थे जिसकी वजह से चांद भी छुप गया था और इस वजह से रात बहुत ज़्यादा अंधेरी लग रही थी। वक्फे वक्फे से हवा में आवाज़ें आ रही थीं, बहुत ज़ोर ज़ोर से हवा चलने की। जब पत्तों पर से हवा गुज़रती तो ऐसे लगता जैसे कोई चीखे मार रहा हो। चारों तरफ खौफ ही खौफ था। ऐसे में एक आदमी काला लिबास पहने हुए चला जा रहा था। वो एक गांव की तरफ बढ़ रहा था। जब वो चलते चलते मलिक हशमत की हवेली के करीब पहुंचा तो कुछ देर दीवार के साथ दुबक कर बैठा रहा। फिर उसने इधर उधर का जायज़ा लिया और दीवार को फलांग कर हवेली के अंदर दाखिल हो गया। उसने देखा कि हवेली के सहन में सन्नाटा छाया हुआ है। सब लोग नींद में सोए हुए हैं। थोड़ी देर बाद वो जानवरों के बाड़े में चला गया। चौकीदार की खर्राटों की आवाज़ उसे सुनाई दे रही थी। अब वो मुतमईन हो गया। उसने नकाब पहना हुआ था। उसने दीवार के साथ बैठकर अपने कंधे से काला थैला उतारा। उसके बाद उसमें से एक सिरिंज निकाली और दवा भरने लगा। इस काम से फारिग होकर उसने दवा की शीशी वापस काले थैले में रखी और एक भैंस की जानिब बढ़ने लगा। उसने भैंस को इंजेक्शन लगाया और यही काम मज़ीद 2 भैंसों के साथ भी करने लगा। अपना सामान समेटा और हवेली से बाहर आ गया। जब सुबह हुई तो गांव में कोहराम मच गया। एक हफ्ते के दौरान ये दूसरा वाक़या था जिसमें 3 भैंसें मर गई थीं। मरने वाली भैंसों का गोश्त सुबह तक पानी बन के बह गया था और पीछे सिर्फ हड्डियों के ढांचे पड़े थे। चौकीदार ने कहा कि उसने किसी अजनबी को हवेली के अंदर दाखिल होते ही नहीं देखा। अब ये सूरत हाल सबके लिए एक बहुत ही बड़ा मसला बन चुकी थी। रोज़ रोज़ जानवर मर रहे थे जिससे उनका नुकसान हो रहा था। हवेली के सहन में बैठे हुए लोगों ने कहा, मुझे तो ये किसी दुश्मन की हरकत लगती है। फजलदीन ने जवाब दिया, नहीं, मेरा दिल नहीं मानता। मेरी सारी ज़िंदगी इसी गांव में गुजरी है और मेरी किसी ऐसे शख्स से दुश्मनी नहीं जो इस किस्म की हरकत करे। दूसरी बात यह कि ये मसला सिर्फ भैंसों ही का नहीं। हमें चंद रोज़ से बहुत पुरस्कार चीखें भी सुनाई दे रही हैं और अजीबोगरीब किस्म के वाक़यात भी आ रहे हैं जिससे गांव का हर बंदा परेशान है। अब पास बैठे हुए एक बुजुर्ग ने कहा, तुम्हारा मतलब है कि ये किसी चुड़ैल या जिन का काम है? हाँ, देखा नहीं भैंसों का मरने के बाद क्या हाल हुआ? मलिक साहब, आपका क्या ख्याल है? करमू चाचा ने पूछा। मेरा ख्याल है कि फजलदीन ठीक कहता है। ये वाक़या किसी इंसान का नहीं। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं जनाब, मौलवी साहब ने कहा। एक हफ्ते में इतनी भैंसों का मर जाना, रात को डरावनी आवाज़ों का सुनाई देना, आसमान पर रंग बिरंगी रोशनियाँ, इसके अलावा मेरी गाड़ी के शीशे भी टूट चुके हैं। अगर किसी इंसान ने यह हरकत की होती तो यकीनन पकड़ा जाता। मलिक हशमत ने कहा, तो ठीक है, किसी बुजुर्ग से मिल लेते हैं। फजलदीन बोला, सुना है साथ वाले गांव में एक बहुत पहुंचे हुए बुजुर्ग आए हैं और बेशुमार लोग इनके पास जाते हैं। इनके दिल में मालो दौलत का लालच नहीं, वो सिर्फ लोगों की खिदमत करते हैं। अगर आप मुनासिब समझें तो उनसे मिल लिया जाए। फजलदीन ने मशवरा दिया। ठीक है, आज हम उनके पास जाएंगे। मज़ीद वक्त ज़ाया करना मतलब है कि अपना नुकसान करना। अभी तक तो जानवर ही मर रहे हैं। अगर कल को जानवरों के साथ इंसानों पर भी ये अमल होने लगा तो क्या होगा? मलिक हशमत ने जवाब दिया। सब लोग एक वफद की सूरत में दूसरे गांव में रवाना हो गए। पीर साहब एक नहायत दरवेश इंसान थे। सफ़ेद लंबी दाढ़ी थी, उनका नूरानी चेहरा था। जब उनके आस्ताने पर पहुँचे
تو وہاں بہت سے دوسرے ضرورت مند موجود تھے۔ پیر صاحب نے ان کا مسئلہ سنا۔ جب باری آئی تو ملک حشمت اور گاؤں کے دوسرے لوگوں نے اپنا مسئلہ بیان کیا۔ پیر صاحب نے ان کی بات توجہ سے سنی، سوچنے اور آنکھیں جھکا کر کچھ سوچنے لگ گئے۔ انہوں نے کہا، نیکی کے ساتھ بدی بھی زمین پر موجود ہے۔ دونوں طاقتوں کے درمیان ہر وقت جنگ جاری رہتی ہے۔ بعض اوقات شیطان انسان کے روپ میں کارروائی کرتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے۔ اس مشکل وقت میں جناب آپ ہماری کچھ مدد کریں۔ پیر صاحب، ہم تو کم عقل اور کمزور لوگ ہیں، ملک حشمت نے درخواست کی۔ انسان کے بس میں کہاں ہے کہ وہ نیکی کرے جب تک اللہ کی مدد نہ ہو۔ پیر صاحب نے کہا، جاؤ ملک حشمت، آج سے تمہارے گاؤں کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ پیر صاحب بولے۔ انہوں نے گاؤں والوں کو کہا کہ صدقہ اور خیرات کریں اور ملک حشمت کو چند تعویذ دیے تاکہ وہ گاؤں کے مختلف درختوں کے ساتھ باندھ دے۔ تمام کام پیر صاحب کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا گیا۔ ان تعویذوں نے تیزی سے اثر دکھایا۔ چند ہی دنوں میں یہ کاروائیاں ختم ہو گئیں اور لوگ بلا خوف و خطر اپنے کام میں مشغول ہو گئے۔ گاؤں کی رونق بحال ہو گئی۔ ملک حشمت اور دوسرے لوگوں نے نذرانہ لے کر پیر صاحب کی خدمت میں حاضری دی۔ پیر صاحب نے سب کچھ لینے سے انکار کر دیا، لیکن جب لوگوں نے بہت اصرار کیا تو انہوں نے اس شرط پر تحفے قبول کیے کہ یہ عام لوگوں کی بھلائی پر خرچ کیے جائیں گے۔ سب لوگ چلے گئے۔ شام ہوئی تو ایک نوجوان پیر صاحب کی خدمت میں حاضر ہوا۔ پیر صاحب نے اسے اپنے خاص کمرے میں بلایا، جہاں جانے کی اجازت چند لوگوں کے علاوہ کسی کو نہیں تھی۔ نوجوان کے آتے ہی پیر صاحب نے الماری سے بڑے بڑے نوٹوں کی ایک گڈی نکالی اور اس نوجوان کی طرف اچھالی۔ شاباش میرے شیر، تم نے بڑا اچھا کام کیا۔ اب تم خیر پور گاؤں میں اپنی کارروائی بند کرو اور اب دوسرے گاؤں میں کام شروع کرو، کیونکہ خیر پور کے لوگ اب ہر قسم کے مسائل لے کر میرے پاس آنے لگے ہیں۔ جو حکم جناب، نوجوان نے کہا، میں تو آپ کی خدمت کے لیے ہی ہوں، اور اس نے نوٹ اٹھائے اور اپنی جیب میں ٹھونس کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی پیر صاحب نے اٹھ کے دروازہ بند کیا اور آہستہ آواز میں بولے، سچ کہتے ہیں، اگر جہالت نہ ہو تو ہم جیسے لوگ بھوکے ہی مر جائیں۔ اس کے بعد کمرہ ان کے کہکہوں سے گونج اٹھا اور ملک حشمت کی جانب سے بھیجے گئے قیمتی تحائف کو دیکھنے لگا۔ سمجھ آئیے آپ کو؟ دراصل اس پیر نے ہی بندے کو بھیجا تھا اس گاؤں میں تاکہ اس گاؤں میں جا کے کارروائیاں کرے، اور پھر وہ لوگ پیر کے پاس آئیں اور پیر جھوٹے موٹے تعویذ ان کو دے۔ جب پیر نے جھوٹے موٹے تعویذ ان ملک حشمت کو دیے اور انہوں نے درختوں سے وہ تعویذ باندھے تو اس نوجوان نے اپنی کارروائیاں بند کر دیں۔ اس طرح پیر صاحب کو بہت سے پیسے مل گئے۔ تو یہ تھی آج کی کہانی۔ اچھا، تو پھر میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اس کے بعد مجھے کمنٹس میں لکھیں کہ آپ کو میری کہانی پسند آئی یا نہیں، اور مزید کس ٹاپک پر آپ کہانیاں بنوانا چاہتے ہیں وہ ٹاپک ہمیں لکھ کر بھیجیں۔ لیکن جانے سے پہلے آپ سے درخواست کروں گی کہ میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں۔ اس سے پہلے جو میں نے انگوری چڑیل والی کہانی آپ کو سنائی ہے، اس کو دیکھنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔